اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد راحت قلوبنا و شفیع ذنوبنا و طبیب ظاہرنا و باطننا سیدنا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و اولیاء امتہ اجمعین الی یوم الدین۔ تصوف قادری کے تمام ویورز کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا خادم ساجد علی قادری امیری۔ عزیزان محترم، آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ برے خیالات اور وسوسے کیوں کر پیدا ہوتے ہیں اور ان سے کس طرح سے بچا جائے۔ تو ہم بلا تاخیر اپنے ٹاپک کی طرف سے آتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ راہ حق، راہ سلوک، راہ تصوف کے مسافر ہیں یا اس پر چلنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے یہ ویڈیو انتہائی مستفید ثابت ہوگی۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور ہر چیز کو غور سے اور بخوبی سنیں۔ کیسے نفسانی خیالات اور وسوسے اس کی عبادت اور اس کی روحانیت پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ کیسے یہ دونوں چیزیں انسان کی روحانیت کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ جیسے حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو وسوسہ کا دوست ہے وہ اپنے اللہ کو کبھی نہیں پا سکتا۔ سامعین محترم، اکثر لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں وسوسے بہت زیادہ آتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں نفسانی خیالات بہت زیادہ آتے ہیں، جبکہ ہم ذکر اللہ بھی کرتے ہیں اور عبادت بھی۔ کچھ لوگ برے وسوسوں کو وہم سمجھ کر اگنور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سامعین محترم، وہم ایک الگ چیز ہے اور وسوسہ الگ چیز ہے۔ سامعین محترم، ایک برا خیال جب بھی آئے اسے سختی اور نفرت کے ساتھ رد کر دینا بندہ مومن کے لیے ضروری ہے۔ بعض گمان صرف آتے ہیں جبکہ وہ گناہ نہیں کہلاتے، کیونکہ ہر انسان کے نفس اور شیطان کی چال بن کر ہی یہ گمان آتے ہیں۔ بندہ مومن کو اپنی پٹڑی پر سے ہٹانے کے لیے۔ لیکن سامعین محترم، ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر ہم نے ایسے نفسانی خیالات کو پسند کیا، جیسا کہ قرآن کریم میں بھی آیا ہے کہ اے مومنو بعض گمانوں سے بچو، کیونکہ بعض گمان بھی گناہ ہوتے ہیں۔ ایسے نفسانی خیالات کو پسند کیا اور اس سے تسکین اور حلاوت محسوس کی، یعنی اسے نفرت کے ساتھ نہ دھتکارا، تو پھر یہ گناہ کی ہی ایک شکل بن جاتا ہے اور اس سے روحانیت اور راہ حق میں ضرور رکاوٹ کھڑی ہوگی، اور یہی خیال بار بار آنے سے یا بار بار آتے آتے
वसवसा की शक्ल भी इख्तियार कर लेते हैं। जैसा कि सूरह नास में आया है कि जो लोगों के दिलों में वसवसा डालता है, खा वो वसवसा अंदाज़े शैतान जिन्नात में से हो या इंसानों में से। बुरा ख्याल जब वसवसा बनता है तो यहाँ पर शैतान और नफ्स दोनों आपस में मिल जाते हैं और ये आपस में मिलकर इंसान के कल्ब के ऊपर वारिद हो जाते हैं और वहाँ से ईमान, मोहब्बत, इखलास, इश्क जैसी दौलतों को नुकसान पहुँचाते हैं। सामईन मोहतरम, जब तक वो ख्याल था तो उसे दूर करना आसान था, और जब वसवसा बनकर दिल को दागदार या जख्मी कर गया तो उसे निकालना इतना आसान नहीं। पहले उसने कराहत से निकल जाना था, लेकिन अब ये मुजाहिदा के बगैर नहीं निकलेगा। जैसा कि हदीस पाक का मफहूम है कि जब गुनाह हो जाए तो कसरत से ला इलाहा कहो ताकि ये बुराई के असर को मिटाकर पाक कर दे। यहाँ पाकी जाहिर की नहीं बल्कि बातन की पाकी की बात हो रही है। सामईन मोहतरम, नफ्से अम्मारा जब तक है तब तक ये खदशा है। जब नफ्स मुतमइन्ना में गया तो फिर ये खदशा भी दूर हो जाता है। और इस वसवसा से बचने के लिए हमें वज़ू को कायम करना पड़ेगा, और ये वज़ू पानी से सिर्फ कायम नहीं होता बल्कि ये वो वज़ू है जो हमें कामिल मुर्शिद करवाता है। और अगर हम इन वसवसों का इलाज के लिए किसी कामिल के पास नहीं पहुंचते तो फिर यही वसवसा शहवत बन जाता है और फिर अक्ल पर पर्दे डाल देता है, यानी अक्ले सलीम या अक्ले बेदार पर। बंदा हलाकत और तबाही की तरफ निकल जाता है। याद रखें, अल्लाह की रहमत भी तब ही नाज़िल होगी जब कोई अल्लाह के लिए सच्चा मुजाहिदा करेगा। जैसा कि इरशाद बारी ताला है कि जो लोग हमारे हक में मुजाहिदा करते हैं तो हम यकीनन उन्हें अपनी तरफ सैर और वसूल की राहें दिखा देते हैं। अजीज़ान मोहतरम, अगर इंसान के पास कामिल मुर्शिद और कामिल मुर्शिद का अता करदा इल्म मार्फत ना हो तो इंसान अपनी ख्वाहिशात को ही अपना माबूद बना लेता है और दोनों जहानों में जिल्लत और रुसवाई उठाता है। जिंदगी में एक अच्छा इंसान बनने के लिए हमें कम से कम ये तमीज़ होनी चाहिए कि हम वहम, ख्याल और वसवसा को समझ सकें और इनका मुकाबला कर सकें। अजीज़ान मोहतरम, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बेइंतहा पसंद आई होगी और आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। अगर आप किसी भी किस्म की कोई रहनुमाई चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके हक बात समझकर इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगली आने वाली वीडियो तक के लिए अपने इस खादिम को, अपने इस नौकर को और मुर्शिद करीम के दर के अदना से इस गदा को इजाज़त दीजिए।
اللہ نگہبان، فی امان اللہ۔